पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी रुकन मीर शाहिद अली रिंद ने अपने भाइयों एडवोकेट तारिक अली रिंद, शकील अहमद और वकार अहमद रिंद के हमरा यूनियन ऑफ सोशल मीडिया और वेब चैनल्स सिंध की ऑफिस में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि हमने 27 तारीख को जो फैसला अपने चीफ सरदार शेर मोहम्मद खान रिंद बलोच के पास करवा के आए थे, इस फैसले के फतवे की कॉपी मुख्तियार कार लाड़काना नियाज अहमद सयाल सिटी सर्वर लाड़काना अब्दुल इस्लाम मेमन और असिस्टेंट कमिश्नर लाड़काना अहमद अली सोमरू को दरख्वास्त के साथ दे चुका हूँ। आज 5 अगस्त को आफ्ताब हुसैन उर्फ ताओ रिंद को असिस्टेंट कमिश्नर लाड़काना ने एक नोटिस जारी किया कि अपने तमाम रिकॉर्ड मुख्तियार कार लाड़काना से तस्दीक करवाए, जिस नोटिस की कॉपी में आज मीडिया के आगे भी पेश कर रहा हूँ। कई दिनों से SSP लाड़काना सरफराज नवाज शेख के दफ्तर का चक्कर लगा रहा हूं, लेकिन वो मिलने को तैयार नहीं, जिसके लिए मैं SSP लाड़काना से सवाल करता हूं कि अगर किसी 2 फरीकैन को फैसले के जरिए सुलह करवाने की कोशिश करते हैं तो फिर फरीकैन को फैसले पर आमादा करवाना आपकी जिम्मेदारी है। मैं इंसामिया को बताना चाहता हूँ कि मुझे और मेरे भाइयों को पिछले कई सालों से करोड़ों रुपए का नुकसान हो रहा है। आरिफवाला के तहसील अस्पताल में एम्बुलेंसेस का शदीद फुकतान। 15 लाख की आबादी के लिए बने अस्पताल को सिर्फ 3 एम्बुलेंसेस फराहम की गई, जबकि शहरी रेफर होने वाले मरीजों को प्राइवेट एम्बुलेंसेस के जरिए दूसरे शहर ले जाने पर मजबूर। मजीद देखते हैं आरिफवाला से आमिर रजा तूर की ये रिपोर्ट। आरिफवाला के तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल को एम्बुलेंसेस की शदीद कमी का सामना। 15 लाख की आबादी वाले शहर की इलाजगाह में एम्बुलेंसेस की तादाद है सिर्फ 3, जो कि ऊंट के मुंह में जीरा के बराबर है। लवाहिकीन मरीजों को दूसरे शहरों में रेफर करने के लिए निजी एम्बुलेंसेस के भारी खर्चे उठाने पर मजबूर हैं। आरिफवाला के हॉस्पिटल में एम्बुलेंस की ज़ात 3 है, ठीक है, और अगर कोई भी मरीज़ रेफ़र करते हैं तो प्राइवेट एम्बुलेंस करानी पड़ती है, और प्राइवेट एम्बुलेंस वाले किराया बहुत ज़्यादा मांगते हैं। यहाँ से मरीज़ किसी दूसरे हॉस्पिटल में रेफ़र होते हैं तो उन्हें सरकारी एम्बुलेंस मैसर नहीं होती, तो गरीब बंदे को प्राइवेट एम्बुलेंस का इंतखाब करना पड़ता है, जिसके किराए बहुत ज़्यादा हैं, गरीब बंदा अफोर्ड नहीं कर सकता। दूसरी जानब अस्पताल इंतजामिया का कहना है कि एम्बुलेंसेस की कमी के बारे महकमा सेहत को बता चुके हैं, जल्द ही शॉर्टेज दूर हो जाएगी। मरीज़ों को यूजुअली यहाँ से आरिवाला से पाकपतन और साहिवाल भिजवाना होता है, और यहाँ पे उनके लिए मज़ीद एम्बुलेंसेस दरकार हैं, जिसके लिए हस्पताल इंतज़ामिया ने हायर अथॉरिटीज़ को लेटर भेज दिया हुआ है और इस पे प्रोसेस चल रहा है। इंशाल्लाह जल्द इसका इंतज़ाम हो जाएगा। शहरियों का मुतालबा है कि हुकूमत पंजाब अस्पताल को मज़ीद एम्बुलेंसेस फराहम करे ताकि इलाज करवाने में आसानी पैदा हो सके। खबर शामिल करते हैं कंबर से अब्दुल हकीम चांडियो की रिपोर्ट के मुताबिक बलूचिस्तान से आने वाले सैलाब ने तबाही मचा दी। गोठ मोहम्मद बख्श चांडियो अलमरूफ राबारी मुकम्मल तौर पर पानी की जद में आ गया। गोठ मोहम्मद बख्श चांडियो के मकीनों के कच्चे और लकड़ी के बने 30 से 35 मकान गिर गए। DC कंबर और मुंतखब नुमाइंदों की जानिब से भी ना कोई राशन और ना ही टेंट वगैरह की मदद फराहम की गई, ना ही कोई डॉक्टरों की टीम पहुंची जो गरीबों को इलाज मुआवजे में मदद फराहम कर सके। गाँव मोहम्मद बख्श चांडियो अलमरूफ राबरी एक पसमानदा इलाके में वाक़ है, जहाँ पर ना रास्ते की सहूलत, ना तालीम की सहूलत और ना ही इलाज मुआवजे की सहूलत मैसर है। आला हुकाम से अपील करते हैं कि उनकी माली मावनत, तालीम और सेहत के लिए हिफाजती इक़दाम शुरू कर दिए जाएँ। बुलेटिन में रुख करते हैं हरुणाबाद का। अला रखा बाबर की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़िली रहनुमा राव शुएब अहमद खान ने कहा कि नैब की तरमीम कौम के साथ एक घिनौना मजाक है। चोरों ने करप्शन से बनाई गई जायदादों को अपनी औलाद के नाम पर रखने को कानूनी तहफ़्फ़ुज़ दे दिया। जब से इम्पोर्टेड हुकूमत आई है, महंगाई की सूरत में हर हफ्ते नया बजट ला रही है। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने हल्का PP 241 के ज़िमनी इंतखाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार सूबाई असम्बली मलिक मुजफ्फर अवान के कागजात नामजदगी जमा करवाने के मौके पर सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए किया। राव शुएब अहमद खान ने कहा कि इम्पोर्टर टोले को कुछ समझ नहीं आ रहा, उसने करना क्या है। उनका इक़्तिदार में आने का एक ही मकसद है, किस तरह करप्शन पर गिरफ्त करना वाली कानून साजी को खत्म करवा के अपने मुकदमात खत्म करवा लिए जाएं, और इसके लिए दिन रात पेशरफ्त जारी है। कहा कि लूटमार एसोसिएशन के सारे करिंदे दिन रात इमरान खान और PTI के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस करने में जुटे हुए हैं। आप जो दावे करके इक़्तिदार में आए थे उन्हें पूरा करो। रुख करते हैं पीर महल का। रफाकत चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक 7वें मुहर्रमुल हराम का जुलूस मरकजी इमाम बारगाह कसर अबी तालिब से निकलकर रवायती रास्तों पर गामसन है। इंतजामात के लिए असिस्टेंट कमिश्नर उमर सरवर, जबकि सिक्योरिटी की निगरानी के लिए DSP वकार अहमद, SHO राना अब्दुल गफ्फार और चौकी इंचार्ज हसनैन तारिक जुलूस के हमरा हैं। कानून नाफिज करने वाले इदारों और पुलिस की जानिब से जारी सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजामात किए गए। जुलूस मेहंदी शहीद अमीर कासिम में मुख्तलिफ मातमी संगत ने नोह खानी पर मातमदारी करके अजादारी अदा की। जुलूस मरकजी इमाम बारगाह से बरामद हुआ, जो मेन रजाना रोड अल्लाहवाला चौक मेन बाजार से होता हुआ वापस बरास्ता मेन रजाना रोड से इमाम बारगाह कसरे अबी तालिब पहुँच कर इख्तिताम पसीर हो गया।
ایک اور خبر ہے ہارون آباد سے اللہ رکھا بابر کی رپورٹ کے مطابق پاکستان مسلم لیگ ضیاء وائٹل گروپ کے رہنما سابق کونسلر بلدیہ خالد اقبال شاد نے کہا کہ 1400 سال سے پہلے میدان کربلا میں حق اور باطل کی لڑائی تھی، نہ کہ تخت کی، جس میں نواسہ رسول حضرت امام حسین علیہ السلام نے شہید ہو کر بھی ہمیشہ کے لیے انسانیت کو جیت کا نیا رنگ قائم کیا۔ اس لیے پوری دنیا کے غیرت مند انسان محرم الحرام کے مہینے میں اپنے اپنے انداز سے نواسہ رسول حضرت امام حسین علیہ السلام کا غم مناتے ہیں، جنہوں نے اسلام کی سربلندی کے لیے باطل کو مات دینے کے لیے اپنا لہو دے کر اسلام کو ہمیشہ کے لیے زندہ کر دیا۔ محرم الحرام کا مہینہ اس عظیم قربانی کی یاد دلاتا ہے۔ خالد اقبال شاد نے کہا کہ حضور نبی اکرم حسنین کریمین علیہ السلام رضوان سے والہانہ محبت کرتے تھے۔ یزید اور اس کے بدبخت ساتھیوں نے فرمان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نفی کرتے ہوئے اہل بیت اطہار پر ظلم و بربریت کے پہاڑ توڑے اور قیامت تک کے لیے خود کو لعنت و عذاب کا مستحق ٹھہرا لیا۔ آپ کو لے چلتے ہیں بہاول نگر کی جانب۔ ریجنل بیورو چیف سردار ظفر اللہ خان کی رپورٹ کے مطابق ملک میں سیاسی جماعتوں کا آپس میں الجھاؤ، ایک دوسرے پر کیچڑ اچھالنا اور غلط الزامات، صوبائی وفاقی حکومتوں کا آپس میں تصادم، پاکستان میں میڈیا اور صحافیوں کا جانبدارانہ کردار، اپنے مفادات کو قومی وقار مفادات پر ترجیح دینا، اپنے غلط جذبے سے اور تجربے سے نوجوان نسل کو گمراہ کرنا ایک انتہائی افسوسناک عمل ہے۔ پاکستان کے مقتدر اور قانون نافذ کرنے والے اداروں پر بے جا تنقید ہو رہی ہے۔ قومی اداروں کا وقار، تقدس اور اہمیت دن بدن مجروح اور ختم ہو رہا ہے۔ مستقبل میں اس کے بہت خطرناک نتائج برآمد ہوں گے۔ قوم کو پچھتاوے کے علاوہ کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ ہمارے ملک کے اندر خانہ جنگی جیسی صورتحال پیدا ہو چکی ہے۔ ہماری لیڈرشپ اور سیاستدانوں نے غلط بیانی، رساکشی اور ایک دوسرے سیاسی جماعت کی کردار کشی، آپس میں گالم گلوچ، بدکلامی نے پورے ملک کو داؤ پر لگا دیا۔ آج پوری قوم تباہی کے دہانے پر کھڑی ہے۔ اس فساد اور کشمکش کی صورتحال میں ملک کے زر مبادلہ آخری حد تک چلے گئے۔ اسٹاک چینج میں مندی ہے، کاروبار ختم ہو چکا ہے، صنعتکار اور تاجر پیشہ عوام کو دونوں ہاتھوں سے لوٹ رہے ہیں، دفاتر کے اندر کرپشن کا بازار گرم ہے۔ اور ادھر یہودی کارڈ، عورت کارڈ، مذہبی کارڈ، چودھری سرور اور علیم خان پریس کانفرنس، فرح گوگی، توشہ خانہ، ریحام خان، جہانگیر ترین، شاہد افریدی، عائشہ گلالئی، طیبہ گل، مصطفیٰ کمال، گلوکار جواد احمد، ملک ریاض، کال لیک، ویڈیو لیک، 90% میڈیا، نام نہاد صحافیوں کے تجربے ملا کر سب خاک میں۔ کپتان آج بھی مقبول لیڈر، اللہ جسے چاہے عزت دے اور جسے چاہے ذلت دے۔ خبر شامل کرتے ہیں سبی سے۔ خرم شہزاد کی رپورٹ کے مطابق جہاں پر محکمہ ایریگیشن کی جانب سے بختیار آباد بچاؤ بند کی بحالی کا کام علاقے ایم پی اے چیف سردار سرفراز خان ڈومکی کے احکامات کی روشنی اور ایکس ای این سی بی گل حسن کھوسہ کی خصوصی ہدایت پر سب ڈویژنل آفیسر میر سیف اللہ بنگلازئی کی نگرانی میں بختیار آباد بچاؤ بند کی بحالی کا کام تیزی کے ساتھ جاری ہے۔ اس موقع پر سب ڈویژن آفیسر محکمہ ایریگیشن میر سیف اللہ بنگلازئی نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ حالیہ بارشوں کے بعد سیلابی ریلوں کے باعث بچاؤ بند کافی حد تک کمزور ہوا۔ محکمہ ایریگیشن کے عملے نے دن رات سیلابی صورتحال کو مانیٹرنگ کرتے ہوئے بختیار آباد شہر کو سیلابی ریلوں کو اللہ کے فضل سے محفوظ کیا۔ مزید اس حوالے سے اہلیان بختیار آباد نے محکمہ ایریگیشن کے اس اقدام کو سراہتے ہوئے اور بر وقت سب ڈویژنل آفیسر میر سیف اللہ بنگلازئی کے اقدامات کو تسلی بخش قرار دیا۔ کہا کہ سب ڈویژن آفیسر میر سیف اللہ بنگلازئی ایک فرض شناس آفیسر ہیں جنہوں نے اہلیان بختیار آباد کے دل جیت لیے۔ خبر شامل کرتے ہیں پشاور سے، جہاں پر مختلف تحصیل چیئرمین سراپا احتجاج ہیں۔ ہمارے کے پی کے بیورو چیف شاہد سامان یوسف زئی اس وقت موجود ہیں احتجاج میں۔ جی کیا کہنا ہے ان لوگوں کا، بتائیے گا۔ اور جس وقت الیکشن بیل او نور پالټو وګټاغه کې ټولې پالټې نه دي نو هغه د بلدیاتو سره داسې لوبه وکړله دراصل بات یہ ہے کہ جس طرح حکومت نے پہلے وعدے کی تھی انتخابات میں، اس سے پہلے بھی 2-3 الیکشن بلدیاتی ہوئے، لیکن اس میں کافی اختیارات بلدیاتی نمائندوں کو حاصل تھی، لیکن اس وقت یہ بلدیاتی نمائندے جو ہیں اس کے ساتھ کوئی بھی اختیارات نہیں ہیں۔ اور میں اگر ایجنسی کی بات کروں تو 7 ایجنسی وہ سارے پسماندہ ہے، پسماندہ علاقوں کے ہیں۔ اور میں ان سب بھائیوں اور سب حکومت کو کہتی ہوں کہ ہمارے اختیارات، ہمارے چیئرمین کے اختیارات ہمیں واپس دیے جائیں۔ یہ صرف ایک میں نہیں کھڑی، میرے ساتھ 10,000 جنہوں نے مجھے ووٹ دیے ہیں ان کے ساتھ وہ کھڑے ہیں۔ ہم سے کوئی مطالبہ کرتے ہیں، ہم سے کچھ مانگتے ہیں، جب ہمیں اختیارات نہیں دیے تو ہمارے ہاتھ کاٹ دیے گئے ہیں، ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ پلیز ہمارا خان صاحب کا جو مشن ہے ہم وہ لے کر نکلے۔ میں پی ٹی آئی سے ہوں۔ ایسے تو یہ صوبائی گورنمنٹ جو تھی نا، یہ الیکشن کے بارے میں بالکل یہ لوگ مان نہیں رہے تھے کہ یہ بلدیات الیکشن ہو سکے، لیکن زبردستی کورٹ کے تھرو ان لوگوں پہ الیکشن کرائے۔ اس کے باوجود خان صاحب نے کہا تھا کہ ہم نچلی سطح پہ جو اختیارات ہیں نا وہ ہم منتقل کریں گے،
لیکن ابھی خان صاحب ان کی صوبائی گورنمنٹ بوگلاہٹ کا شکار ہے اور جو اختیارات انہوں نے دیے تھے ایکٹ بھی پاس کی تھی 2021 میں، ابھی وہ ایکٹ انہوں نے واپس کی اور اختیارات جو ہے نا وہ بلدیاتی نمائندوں سے واپس کیے. تو ہم نن چې کوم احتجاج دی د اختیاراتو چې کوم بلدیات موږ الیکشن کړی زه خپل سابقه ناظم پاتې شوم، خو مخکې پیره چې کوم اختیارات هغه دې پیره موږ سره نشته دی. دوی لګیا دي ورځ تر ورځه چې کوم دی د ترمیم کوي په دې ایکټ کې چې کوم دا موږ قانون دی د بلدیاتو، نو موږ دا وایو چې کوم زموږ اختیارات دي او موږ کوم الیکشن کړی په کوم ایکټ باندې موږ ته د خپل اختیارات چې کوم دی واپس کړی شي او هغه اختیارات دی موږ ته موږ باندې چې کوم دی چیئرمین باندې سپروائزر دی ختم کړی شي او موږ ته میں کھڑے ہیں. اس وقت ہمارے ساتھ شاہ عالم تحصیل چیئرمین کلیم اللہ بھائی بھی موجود ہے، ان سے بات کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آپ کو اور پوری میڈیا کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اس نے ہمارے احتجاج کو کوریج دی اور ہماری آواز عوام تک پہنچائی اور متعلقہ حکومت کو. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ بلدیاتی الیکشن سے پہلے جو ایکٹ اور جو ترامیم جس ترامیم کے تحت ہم نے الیکشن کروائے، اس ترامیم کے تحت تحصیل سے لے کر ولیج کونسل تک اور یوتھ اور کسان اور خواتین تک، تو اس ایکٹ کے تحت ہم نے انتخابات کیے. ابھی جو آپ حالات دیکھ رہے ہیں دن بدن بلدیاتی نمائندوں سے وہ اختیارات چھین رہے ہیں، تو اسی احتجاج میں ہم سارے صوبے بھر سے ناظمین حضرات اور کونسلر اور خواتین اور حب جیزل آباد میں اہل بیت و امام حسین علیہ السلام سے محبت کا اظہار کرتے ہوئے میر محمد صالحہ خان جمالی نے اپنے گھر میں غازی علمدار کا علم پاک قائم کیا. اس موقع پر ذاکر اہل بیت آغا دین العابدین نے کہا کہ یہ وہ علم پاک ہے جو رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنگ کے دوران مولا علی علیہ السلام کو دیا. مولا علی علیہ السلام سے یہ علم پاک امام حسین علیہ السلام کو ملا. امام حسین علیہ السلام سے یہ علم پاک غازی عباس ابو الفضل کو ملا. میدان کربلا میں غازی نے اپنے بازو تو کٹوائے لیکن علم پاک کو بلند رکھا. یہ علم تا قیامت ہمیشہ بلند رہے گا. اس موقع پر ڈاکٹر عاشق علی لغاری، ڈاکٹر برکت علی ابڑو، صدام حسین جمالی، الطاف حسین جمالی، اصغر علی سومرو، حیدر علی جمالی، شاہد حسین جمالی دیگر بھی موجود تھے. اس دوران اہل اسلام اور ملک کی سالمیت کے لیے خصوصی دعائیں بھی مانگی گئی. ڈیرہ غازی خان سے بیورو چیف مظہر چانڈیا کی رپورٹ کے مطابق کمشنر ڈیرہ غازی خان ڈویژن عثمان انور نے محرم الحرام کے سیکیورٹی سمیت دیگر انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے سخی سرور کا تفصیلی دورہ کیا. سخی سرور کے تمام ماتمی جلوس، امام بارگاہوں، مجالس کے روٹس پر سیکیورٹی انتظامات، صفائی ستھرائی، لائٹنگ سمیت دیگر انتظامات کا کمشنر عثمان انور پیدل تفصیلی معائنہ کیا. کمشنر ڈیرہ غازی خان عثمان انور نے سخی سرور میں پیدل تمام تر انتظامات کو چیک کیا. کمشنر ڈیرہ غازی خان عثمان انور کو سیکیورٹی سمیت دیگر انتظامات بارے میں تفصیلی بریفنگ کیا گیا. کمشنر ڈیرہ غازی خان کی ہدایت پر ہنگامی بنیادوں پر صفائی ستھرائی، لائٹنگ سمیت دیگر ضروری انتظامات مکمل کر لیے گئے. محرم الحرام میں سخی سرور میں بہترین انتظامات پر لائسنس داروں منتظمین نے کمشنر عثمان کا شکریہ ادا کیا. محرم الحرام میں سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات کیے گئے. کمشنر عثمان انور سخی سرور میں محرم الحرام کے حوالے سے بہترین انتظامات کیے گئے. رخ کرتے ہیں اوکاڑا کا، جہاں پر نمائندہ راشد علی کی رپورٹ کے مطابق ریسکیو 1122 اوکاڑا کنٹرول روم کو کال موصول ہوئی کہ کاری ہسپتال میں شارٹ سرکٹ کی وجہ سے آگ بھڑک اٹھی. عورتیں، بچے اور بزرگ ہسپتال کے اندر پھنسے ہیں. اطلاع ملنے پر ریسکیو 1122 اوکاڑا سے 4 ایمبولینس، 3 فائر وہیکلز اور 1 ریسکیو وہیکل فوری جائے حادثے پر پہنچ گئی. پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو بروئے لاتے ہوئے اپنی جان کو خطرے میں ڈال کر انتہا کوشش کر کے تربیت یافتہ ریسکیو ٹیموں نے ہسپتال میں پھنسے 35 افراد کو بحفاظت نکالا، جن میں سے 23 افراد عورتیں، 18 نومولاد بچے، 3 اور 2 مرد شامل ہیں. ان کو ابتدائی طبی امداد فراہم کرنے کے بعد DHQ سٹی، DHQ ساؤتھ سٹی عبدالحمید سرجیکل ہسپتال اوکاڑا میں منتقل کر دیا اور آگ پر قابو پا لیا. ایک اور خبر ہے اوکاڑا سے. نواحی علاقہ کوہالہ میں 7 محرم الحرام کا جلوس سید اصغر شاہ کے گھر سے برآمد ہو گیا. جلوس میں عزاداروں کی بڑی تعداد نے شرکت کی، جس میں مرد، خواتین، بچے شامل. عزاداروں کی جانب سے نوحہ خوانی اور سینہ کوبی بھی کی جا رہی ہے. جلوس کے راستوں میں ٹھنڈے پانی، دودھ کی سبیلیں اور لنگر حسینی کا خاص اہتمام کیا گیا. DSP صدر سرکل سلیم رت کی زیر نگرانی سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات کیے گئے. پولیس اور حساس اداروں کے ملازم اپنی اپنی ڈیوٹیاں سر انجام دے رہے ہیں. جلوس اپنے روایتی راستوں سے ہوتا ہوا شام امام بارگاہ پہنچ کر اختتام پذیر ہوگا.
और इधर तांदलेवाला से ताहिर अवान की रिपोर्ट के मुताबिक तांदलेवाला के थाना गढ़ के नवाही इलाका 453 गांव बे के बुनियादी मरकज सेहत में चोरी की वारदात। चोर इकबाल चौकीदार को कमरे में बंद करके कीमती सामान लेकर फरार हो गए। तहसील तांदलेवाला के नवाही चक 453 गांव बे के बुनियादी मरकज सेहत में चोरी की वारदात के दौरान चोर अस्पताल के चौकीदार इकबाल को कमरे के अंदर बंद करने के बाद बिजली का ट्रांसफार्मर और कमरों के अंदर लगे छतों से 5 पंखे उतार कर फरार हो गए। इसी गाँव में पहले भी सरकारी इमारत में चोरी की मुतअद्दिद वारदातें हो चुकी हैं, मगर ताहाल गढ़ पुलिस चोरों का सुराग लगाने में नाकाम नजर आती है। रुख करते हैं कुंदिया का, जहां पर दरियाए सिंध में चश्मे के मुकाम पर दरमियाने दर्जे के सैलाब और भरपूर पानी की आमद के बाद साहली इलाके कटाव की जद में आ गए। यहां सुपर बंदों की अदम तामीर से करोड़ों रुपए का नुकसान होने लगा। इदारे खामोश। ब्यूरो चीफ कैसर अब्बास शाह की रिपोर्ट के मुताबिक दरियाए सिंध कुंदिया के मगरबी किनारे पर वाक़िया नवाही इलाके कच्चा गुजरात की मौसा बकड़ा, मौसा शाह नवाज वाला और गिरदा नवाह में दरियाई कटाव शिद्दत इख्तियार कर गया, जिसकी वजह से अहले इलाका के घर और कीमती जमीनें दरिया बुर्द होने लगी। यहाँ पर दरियाई कटाव से बचाव के लिए हिफाजती बंद न होने की वजह से सैलाबी अयाम में अहले इलाका की कीमती जमीनें और घर दरिया बुर्द हो जाते हैं। अब तक सैकड़ों एकड़ अराजी दरियाई कटाव निकल चुका है। दरियाए सिंध के मशरकी साहली पर अलववाली, दोआबा, ढंगाना के इलाके भी अक्सर कटाव की जद में रहते हैं। अहले इलाका ने हल्के के मेंबरान असम्बली और जिले इंसामिया से मुतालबा किया कि फौरी तौर पर कच्चे के गुजरात के मुतासरा मौजा बकाड़ा और शाह नवाज वाला का दौरा करके यहाँ पर दरियाव कटाव को रोकने के लिए सुपरबंद की तमीर को यकीनी बनाया जाए। और इधर सालाना इलेक्शन 2022-2023 का इलेक्शन सेंट्रल प्रेस क्लब, पसरूर फ्रेंड्स ग्रुप और सोहनी धरती मीडिया ग्रुप का मुश्तरका पैनल जीत गया। इलेक्शन कमीशन ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। गुज़श्ता रोज सेंट्रल प्रेस क्लब का सालाना इलेक्शन हुआ, जिसमें फ्रेंड्स ग्रुप और सोहनी धरती मीडिया ग्रुप का मुश्तरका पैनल जीत गया। इस मौके पर सियासी समाजी शख्सियात समेत सीनियर सहाफियों की तरफ से मुबारकबाद का सिलसिला जारी और सारी। इस मौके पर नौमंतखब चेयरमैन शहबाज ज़की एडवोकेट ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि साबिका कमियों को मद्देनजर रखते हुए सहाफी बरादरी के लिए बेहतरीन प्लेटफॉर्म मुहैया करेंगे। नौमंतखब ओहदेदारान, जिनमें चेयरमैन शहबाज ज़की एडवोकेट, सीनियर वाइस चेयरमैन अदनान शौकत अली, वाइस चेयरमैन अव्वल कैसर फारूक बाजवा, वाइस चेयरमैन दोम मोहम्मद फारूक चौधरी, वाइस चेयरमैन दोम मून असगर अली, जनरल सेक्रेटरी सेठ साजिद अली, एडिशनल जनरल सेक्रेटरी जैनुद्दीन गुज्जर, ज्वाइंट सेक्रेटरी मोहम्मद नवीद, सेक्रेटरी इत्तलात नशरियात उस्मान मिर्जा, फाइनेंस सेक्रेटरी सईद अली हसन रिजवी, ऑफिस सेक्रेटरी डॉक्टर उस्मान गनी। इस मौके पर चेयरमैन शहबाज ज़की की जनरल सेक्रेटरी सेठ साजिद अली ने अपने वोटर और सपोर्टर्स का शुक्रिया अदा किया। ब्यूरो चीफ ऑन न्यूज़ के ज़ुबैर हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक फ्रेंड्स ऑफ कश्मीर के ज़ेर एहतमाम यौम एहतसाल पर यूनानी दारुल हुकूमत एथेंस में भारतीय सफारतखाना के सामने बड़े एहतजाजी मुजाहरे का एहतमाम किया गया। मुजाहरे में बड़ी तादाद में कश्मीरी और पाकिस्तानी कम्युनिटी ने शिरकत की। एथेंस की फिजा भारत मुर्दाबाद और मोदी मुर्दाबाद के नारों से गूंज उठी। मुजाहरीन ने बैनर्स और प्ले कार्ड्स उठा रखे थे, जिन पर मकबूजा कश्मीर में भारतीय मुजालिम के खिलाफ नारे दर्ज थे। मुजाहरीन का मुतालबा है कि भारत मकबूजा कश्मीर में भारतीय अफवाज को फौरी निकाले। 2019 में काला कानून नाफिज करके कश्मीरियों के जो हकूक जब्त किए गए वो फौरी बहाल करे। मुजाहरे में बड़ी तादाद में छोटे बच्चों ने भी शिरकत की। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए फ्रेंड्स ऑफ कश्मीर के ओहदेदारान और दीगर मुकर्रीन का कहना था कि भारत मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों में मुलविस है। कश्मीरियों की नस्ल कशी की जा रही है, माओ बहनों की इज्जतों को तार तार किया जा रहा है। मंडी बहाउद्दीन में पुलिस डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर मंडी बहाउद्दीन नईम अजीज संधू ने डिप्टी कमिश्नर मंडी बहाउद्दीन मोहम्मद उस्मान खालिद, असिस्टेंट कमिश्नर फालिया मोहम्मद इरफान हंशरा, डीएसपी फालिया मलिक अदनान, एसएचओ फालिया और इंचार्ज सिक्योरिटी के हमरा 7 मुहर्रमुल हराम फालिया के अलमबरदारी प्रोग्राम के सिक्योरिटी इंतजामात का जायजा लिया। बाद अज़ान 10 मुहर्रमुल हराम एक कैटेगरी के जुलूस फालिया के रूट का विजिट किया, सिक्योरिटी इंतजामात को चेक किया, ड्यूटी पर मौजूद मुलाजमीन को ब्रीफ किया। लालिया से लाल बादशाह की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क भर की तरह लालिया में अशरा मुहर्रमुल हराम इंतहाई एहतराम के साथ मनाया जा रहा है। इसी हवाले से मरकजी जुलूस इमाम बारगाह अल-कायम अल-महदी से बरामद होता हुआ वापस इसी जगह आकर इख्तिताम पजीर हुआ। अशरा मुहर्रमुल हराम दुनिया भर में इंतहाई अकीदत और एहतराम के साथ मनाया जा रहा है। इसी हवाले से लालिया में मुहर्रमुल हराम का मरकजी जुलूस मरकजी इमाम बारगाह अल-कायम अल-महदी से बरामद हुआ, जो कि अपनी रवायती रास्तों से होता हुआ वापस मरकजी इमाम बारगाह अल-कायम अल-महदी पर इख्तिताम पजीर हुआ। जुलूस में डीपीओ चनियोट की जानिब से सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इंतजामात किए गए। मरकजी जुलूस की मॉनिटरिंग के लिए डीपीओ चनियोट खुद मौजूद थे। इस मौके पर उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए क्या कहा, जानते हैं इस रिपोर्ट में।
खबर शामिल करते हैं अटक से। ब्यूरो चीफ मलिक अदनान की रिपोर्ट के मुताबिक 8वां मुहर्रम का मरकजी जुलूस पंचतनी इमाम बारगाह से बरामद हो गया। जुलूस शहर के मुख्तलिफ रास्तों से होता हुआ शाम 5 बजे इमाम बारगाह हुसैनिया कामलपुर सईदा पहुंचकर इख्तिताम पसीर होगा। शहर के दाखिली खारजी रास्तों पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। जुलूस के रास्तों पर पुलिस के 400 से ज्यादा पुलिस एहलकार तैनात। रेंजर्स और एलर्ट के खसूसी दस्ते जुलूस के साथ मौजूद। शुरका ने नमाज़े ज़हरीन फवारा चौक में अदा की। शहर भर में मोबाइल सर्विस बंद। जुलूस के रास्तों पर ठंडे मीठे पानी की सबीलें लगा दी गई। और इधर जंग में सूबाई वजीर लेबर अंसर मजीद खान का जंग का दौरा। सूबाई वजीर ने मुहर्रमुल हराम में इंतजामात का जायजा लेने के हवाले से डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में मीटिंग की। मेंबर सूबाई असम्बली राय तैमूर खान भट्टी, डिप्टी कमिश्नर DPO, दीगर जिले अफसरान, अमन कमेटी मेंबरान भी मौजूद। अमन कमेटी के मेंबरान का मुहर्रमुल हराम में अमन के हवाले से अहम किरदार होता है। जुलूसों के रूट्स की सफाई सुथराई का खास ख्याल रखा जाए। मुहर्रमुल हराम में मुजालिस और जुलूसों की सख्त मॉनिटरिंग की जाए। अमन कमेटी के मेंबरान जिले इंसामिया के साथ बाकायदा मीटिंग्स और जुलूसों के विजिट करें। डिप्टी कमिश्नर ने इंतजामात के हवाले से सूबाई वजीर को ब्रीफिंग दी। मलिकवाल से असलम जावेद की रिपोर्ट के मुताबिक फालिया में 7 मुहर्रमुल हराम का रवायती जुलूस शबिया अलम हजरत गाजी अब्बास अलमदार से जुल्फकार अली नकवी की रिहाइशगाह से बरामद हुआ। जुलूस की सिक्योरिटी के लिए रेंजर समेत सरी इंसामी अफसरान मुलाजमीन की भारी तादाद मामूर की गई। डिप्टी कमिश्नर मंडी बहाउद्दीन उस्मान खालिद और DPO मोहम्मद नईम संधू ने जुलूस रूट और इमाम बारगाह हुसैनिया फालिया का भी दौरा किया। 7 मुहर्रमुल हराम करबला में हुसैनी काफिले के सपा सिलार हजरत गाजी अब्बास अलमदार की शहादत के हवाले से जुलूस शबिया अलम जुल्फकार अली नकवी की रिहाइशगाह से बरामद हुआ। जुलूस के शुरका नोहाखानी मातमदारी से शोहदा करबला को खराजे तहसीन पेश करते हैं। अपनी मंजिल की तरफ गामजन हुए। जुलूस के रास्तों पर ठंडे दूध और मशरूबात समेत लंगर हुसैनी का इंतजाम किया गया। जबकि जुलूस की सिक्योरिटी के लिए असिस्टेंट कमिश्नर इरफान अहमद हंशा, DSP सर्कल फालिया मलिक मोहम्मद अदनान, SHO फालिया अजहर अब्बास तारड़ की निगरानी में सर्कल के थानों के SHO एहलकार, दिगर इंतजामी इदारों के अफसरान मुलाजमीन की भारी तादाद ड्यूटी पर मामूर की गई। और इधर पाक फौज के हेलीकॉप्टर में शहीद होने वाले अफसरान के खिलाफ अफसोसनाक ट्वीट करने वाले शख्स की वीडियो ऑन न्यूज को हासिल हो गई। अपने ट्वीट में मुनीब कयानी नामी शख्स ने पाक फौज के शहीद होने वाले आला अफसरान के खिलाफ ट्वीट करते हुए कहना था कि इतलात हैं कि पाक फौज का हेलीकॉप्टर लापता हो गया। अवाम पहले ही कर्जे के बोझ के नीचे दबी है। अल्लाह से दुआ है कि हेलीकॉप्टर मिल जाए। अफसरान क्या है, वो तो और आ जाएंगे। जैसा अफसोसनाक ट्वीट किया जिस पर उसके खिलाफ कार्रवाई की गई। वीडियो में मुनीब कयानी अपने ट्वीट की हकीकत बताते हुए मुआफी मांग रहा है। साथ ही उसके वालिद का भी ये कहना है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद मुनीब कियानी है। मेरे फादर का नाम फरूक नईम कियानी है। मैं PTI ISF इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन का सीनियर डेप्यूटी कन्वीनर रहा हूँ 2 साल के लिए। और कल मैंने 2 ट्वीट्स किए, जिसमें पहला ट्वीट ये था, जिसमें एक ट्वीट मैंने खुद जनरेट किया था और दूसरा मैंने कॉपी पेस्ट किया था एज इट इज। पूरा कॉपी और पेस्ट करके मैंने उसको ट्वीट कर दिया था। मेरे से बहुत बड़ी गलती हुई और ये गलती कुछ लोगों की वजह से इन्फ्लुएंस में आकर हुई, कुछ लोगों से इंस्पायर होकर हुई, जिनमें जहाँ से मैंने इन्फॉर्मेशन ली वो एक सोल्जर स्पीक्स का पेज था, एक इस्मा खान PTI पेज था और एक सबीना कियानी पेज था और एक इमरान रियाज खान पेज था, जिनसे मैंने ये सारी इन्फॉर्मेशन लेके जो ट्वीट मैंने जनरेट किया। और वो मेरी बहुत बड़ी गलती थी, उसमें से कुछ भी सच नहीं था और मैंने उसकी तस्दीक भी बिल्कुल नहीं की थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं फरूक नईम कियानी जो मोहम्मद मुनीब कियानी का वालिद हूँ। मेरे बेटे ने कल एक ट्वीट शेयर किया था जो कि काबिल एतराज़ था और वो मैं ऐन वक्त पे नहीं चेक कर सका, जिसको मैं जिम्मेदारी लेता हूँ। और आज मैं इस चीज़ की गवाही देता हूँ कि आइंदा ये काम नहीं होगा और हम इस चीज़ से दूर रहेंगे और मैं अपने बेटे की तमाम एक्टिविटीज़ पे नज़र रखूँगा। हम मुहिब वतन लोग हैं और पाकिस्तान आर्मी, जैसे मैंने पहले भी कहा था कि उसका खून हमारी रगों में है, हम उसका दिल जान से एहतराम करते हैं और इंशाल्लाह करते रहेंगे। लिहाजा ये जो गलती मेरे बेटे से हुई है इसको मैं ऑन करता हूँ और आइंदा इसको कहूँगा कि कभी भी ये ऐसी गलती ना करे और मैं खुद इस चीज़ का जिम्मेदार हूँ और मैं सामने इस चीज़ का इकरार कर रहा हूँ कि आइंदा वो इस किस्म की गलती नहीं करेगा। मैं इसकी जिम्मेदारी लेता हूँ। पाक फौज जिंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद मुनीब कियानी है। मेरे फादर का नाम फरूक नईम कियानी है। मैं PTI ISF इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन का सीनियर डेप्यूटी कन्वीनर रहा हूँ 2 साल के लिए। और कल मैंने 2 ट्वीट्स किए, जिसमें पहला ट्वीट ये था, जिसमें एक ट्वीट मैंने खुद जनरेट किया था और दूसरा मैंने कॉपी पेस्ट किया था एज इट इज। पूरा कॉपी और पेस्ट करके मैंने उसको ट्वीट कर दिया था। मेरे से बहुत बड़ी गलती हुई
اور یہ غلطی کچھ لوگوں کی وجہ سے انفلوئنس میں آ کر ہوئی, کچھ لوگوں سے انسپائر ہو کے ہوئی, جن میں جہاں سے میں نے انفارمیشن لی وہ ایک سولجر اسپیکس کا پیج تھا, ایک ازما خان PTI پیج تھا, اور ایک سبینہ کیانی پیج تھا, اور ایک عمران ریاض خان پیج تھا, جن سے میں نے یہ ساری انفارمیشن لے کے جو ٹویٹ میں نے جنریٹ کیا, اور وہ میری بہت بڑی غلطی تھی. اس میں سے کچھ بھی سچ نہیں تھا اور میں نے اس کی تصدیق بھی بالکل نہیں کی تھی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں فرق نعیم کیانی جو محمد منیب کیانی کا والد ہوں. میرے بیٹے نے کل ایک ٹویٹ شیئر کیا تھا جو کہ قابل اعتراض تھا, اور وہ میں عین وقت پہ نہیں چیک کر سکا, جس کو میں ذمہ داری لیتا ہوں, اور آج میں اس چیز کی گواہی دیتا ہوں کہ آئندہ یہ کام نہیں ہوگا اور ہم اس چیز سے دور رہیں گے, اور میں اپنے بیٹے کی تمام ایکٹیویٹیز پہ نظر رکھوں گا. ہم محب وطن لوگ ہیں, اور پاکستان آرمی, جیسے میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ اس کا خون ہماری رگوں میں ہے, ہم اس کا دل جان سے احترام کرتے ہیں اور انشاءاللہ کرتے رہیں گے. لہذا یہ جو غلطی میرے بیٹے سے ہوئی ہے اس کو میں اون کرتا ہوں, اور آئندہ اس کو کہوں گا کہ کبھی بھی یہ ایسی غلطی نہ کرے, اور میں خود اس چیز کا ذمہ دار ہوں, اور میں سامنے اس چیز کا اقرار کر رہا ہوں کہ آئندہ وہ اس قسم کی غلطی نہیں کرے گا. میں اس کی ذمہ داری لیتا ہوں. پاک فوج زندہ باد.